टूनी चिड़िया का घर बहुत प्यारा था। बहुत ही खूबसूरत जगह पर उसके शौहर ने घर बनवाया था। सारे उसके घर को देखकर बहुत ही पसंद करते थे। उसका घर एक अजीब सी जगह पर बना हुआ था जहाँ हर तरफ पानी था और बीच में उसका घर था। लेकिन टूनी का शौहर मर चुका था। टूनी की सास बहुत जालिम थी। वो टूनी से सारे घर का काम करवाती, कभी भी उसको आराम से बैठने नहीं देती थी। फर्श बिल्कुल शीशे की तरह चमकता हुआ चाहिए था उसकी सास को। खुद तो वो आराम से बैठी रहती जेवर पहनकर, और टूनी बेचारी सारे घर का काम करती। हालांकि टूनी अब बीमार भी रहने लगी थी, लेकिन उसकी सास को ज़रा भी तरस नहीं आता। सारे घर की सफाई करने के बाद टूनी बेचारी किचन में भी सारे काम करती, बर्तन भी धोती और खाने भी बनाती। उसकी सास को ताज़ा ताज़ा खाना पसंद था। टूनी बेचारी उसकी पसंद का खाना बनाते बनाते हलकान हो जाती, लेकिन उसकी सास को खाना पसंद नहीं आता था। और फिर बेचारी टूनी रात को एक स्टोर में चटाई बिछाकर और मैला सा तकिया लेकर सो जाती। टूनी को बिल्कुल इजाज़त नहीं थी किसी भी कमरे में सोने की और किसी अच्छे बेड पर सोने की। बस उसको एक गंदी सी चटाई दी थी और एक फटी हुई चादर, जो कि टूनी ऊपर लेके सो जाती थी। बेचारी रात को खूब रोती, क्योंकि एक तो वो थकी हुई होती थी और ऊपर से ठंड और डर भी लग रहा होता। टूनी की सास हर वक्त गुस्से में रहती थी। एक दफ़ा टूनी ने कहा, माँ जी, मेरे अंडे देने वाली हूँ, मुझे कोई कमरा दे दें ताकि मैं अपने अंडे वहाँ दे सकूँ और मेरे अंडे महफूज रह सकें और उनको मौसमों से कोई मसला ना हो और मेरे अंडों से बच्चे निकल आएँ। लेकिन उसकी सास को ये बात सुनकर गुस्सा आ गया। टूनी की सास ने कहा, निकल जाओ मेरे घर से, मेरे पास कोई कमरा नहीं है तुम्हारे लिए। टूनी ने बहुत मिन्नत की, लेकिन उसकी सास ना मानी और टूनी को बाहर निकाल दिया। टूनी बेचारी बाहर निकलकर बहुत रोई और बड़ा दरवाज़ा बजाया कि माँ जी दरवाज़ा खोल दें, लेकिन टूनी की आवाज़ उसकी सास ने ना सुनी। टूनी रोते रोते अपनी दोस्त मीनू चिड़िया के पास आई और कहा कि मीनू, मैं अंडे देने वाली हूँ, मुझे अपने घर में थोड़े दिन रख लो ताकि मैं अंडे दे दूँ और मेरे अंडे नुकसान ना हो, उनको महफूज रह सकें और उनमें से बच्चे निकल आएँ। मीनू ने कहा, मैं तुम्हारी मुश्किल समझती हूँ, लेकिन मेरी सास भी बड़ी जालिम है। आजकल तो वो अपनी बहन के घर गई हुई है, तो उतने दिन तुम रह लो और अंडे दे दो मेरे घोंसले में, लेकिन जल्द ही अपने घर का इंतज़ाम कर लो मेरी सास के आने से पहले पहले। मैं तुम्हारा दुख समझती हूँ। टूनी ने कहा, अरे मीनू, मुझे भी पता है तुम्हारी मजबूरी का, तुम्हारी सास भी बड़ी जालिम है, पर तुम फिक्र नहीं करो, मैं जल्द ही अपने घर का इंतज़ाम कर लूँगी, तुम्हें कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। मीनू ने कहा, बहुत शुक्रिया, तुमने मेरी बात समझ ली। फिर मीनू ने टूनी के खाने का इंतज़ाम किया। टूनी ने खाना खाया। बहुत दिनों के बाद टूनी ने पेट भर के खाना खाया था। टूनी ने कहा, मीनू, तुमने तो मेरे पुराने दिनों की याद दिला दी, जब मेरा शौहर ज़िंदा था और मैं अच्छे अच्छे खाने खाती थी और आराम से रहती थी। टूनी ने कहा, कोई बात नहीं, अच्छा वक्त दोबारा आएगा, कभी भी वक्त एक जैसा नहीं रहता। और फिर टूनी खाना खाने लगी। मीनू ने कहा, पेट भर के खाना खाना और परेशान ना होना, जब तक मेरी सास नहीं आती तुम्हें यहाँ पर कोई परेशानी नहीं होगी, लेकिन उसके बाद मैं कुछ नहीं कर सकूँगी। ये कहकर टूनी वहाँ से उड़ गई और मीनू वहाँ से उड़ गई और टूनी खाना खाने लगी। फिर टूनी ने जल्द ही 3 अंडे दे दिए। टूनी 3 अंडे देखकर बहुत खुश हुई। उसको बहुत खुशी हो रही थी अपने अंडों की। वो सोच रही थी कब इसमें से प्यारे प्यारे से बच्चे निकल आएंगे और मैं उन बच्चों से खेलूंगी। मीनू आई तो मीनू ने भी देखा कि टूनी के 3 अंडे हुए हैं। तो मीनू ने कहा कि टूनी, तुम्हें बहुत मुबारक हो, माशाल्लाह, बहुत सेहतमंद हैं तुम्हारे अंडे, इसमें से बच्चे भी बहुत अच्छे निकलेंगे। टूनी ने कहा, बस मेरी बहन, अब मैं चलती हूँ अपने घर का इंतज़ाम करने के लिए, तब तक तुम मेरे अंडों का ख्याल रखना। मीनू ने कहा, बिल्कुल फ़िक्र मत करो, तुम्हारे अंडे यहाँ महफूज हैं, तुम जाओ और मेरी दुआ है जल्द ही किसी अच्छे घर का इंतज़ाम हो जाए।
ٹونی اڑتے اڑتے جا رہی تھی، اس کو بہت پریشانی تھی کہ وہ کیا کرے۔ اچانک اس کو ایک جگہ مٹی کا ڈھیر نظر آیا۔ ٹونی نے اس مٹی کے ڈھیر سے بہت محنت کے ساتھ، بہت ہی ٹائم لگا کر ایک بہت پیارا سا گھر بنا دیا مٹی کا، کیونکہ ٹونی نے بہت دن رات محنت کی تھی۔ اس کو یہ گھر بنانے میں 1 دن اور 1 رات لگی۔ وہ ذرا سا بھی نہیں سوئی، وہ پوری رات کام کرتی رہی اور پھر مٹی کا بہت پیارا سا گھر بن گیا، جس میں اس نے تھوڑی سی لکڑی بھی لگائی تھی۔ بہت ہی مضبوط گھر تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ اس کا گھر بہت مضبوط ہو تاکہ اس کو کبھی کوئی مشکل نہ ہو، بارش اور موسموں کا کوئی ڈر نہ ہو۔ پھر ٹونی آئی اور اس نے دیکھا کہ مینو تو گھر پہ نہیں ہے۔ اس نے اپنے انڈے خود ہی اٹھائے اور وہاں سے چلی گئی اپنے گھر میں انڈے رکھنے کے لیے۔ انڈے اٹھا کر وہ اپنے گھر میں پہنچ گئی اور پھر اس نے وہ انڈے اپنے گھر کے اندر رکھ دیے۔ اب ٹونی بے فکر تھی، اس کو کوئی فکر نہیں تھی اپنے انڈوں کی، کہ اس کا گھر بھی بن گیا تھا اور اس کے 3 انڈے بھی تھے۔ ٹونی نے انڈے ایک گھونسلے میں رکھ دیے اندر آ کر اور انتظار کرنے لگی کہ کب اس میں سے پیارے پیارے سے 3 بچے نکلیں گے۔ اور پھر کچھ ہی دنوں میں ٹونی کے انڈوں میں سے 3 بہت ہی پیارے ٹونی کے جیسے بچے نکل آئے، جو کہ اپنی ماں کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہے تھے۔ ٹونی نے بھی اپنے بچوں کو پیار کیا اور کہا کہ میں تمہیں کبھی کوئی مشکل، کوئی تکلیف نہیں ہونے دوں گی، تمہیں اچھا کھلاؤں اور پلاؤں گی۔ پھر ٹونی اپنے بچوں کے لیے کھانا لینے کے لیے باہر آئی۔ جب وہ جنگل میں آئی تو اس نے دیکھا کہ اس کی ساس ایک درخت کے نیچے بیٹھی ہے، بیچاری سی، لاچار سی، برا حال ہے اس کا۔ ٹونی نے پاس جا کے کہا، ارے ماں جی، آپ یہاں کیا کر رہی ہیں اور یہ آپ کی کیا حالت ہو گئی ہے؟ تو اس کی ساس نے کہا کہ ایک دن بہت زور کا طوفان آیا تھا اور گھر کو اڑا کر لے گیا، میرا سب کچھ اڑ گیا، میں اپنے گھر کی تلاش میں بے گھر ہو گئی اور یہاں پھرتی رہی، کوئی بھی مجھے کھانا نہیں دے رہا تھا، میں بیمار بھی ہو گئی، میرا ایک پر بھی ٹوٹ گیا، میں یہاں پر بیٹھی تھی کہ شاید مجھے کوئی کھانا دے دے، لیکن تم نے مجھے دیکھ لیا، مجھے معاف کر دو میری بچی۔ پھر چڑیا نے اس کو گلے سے لگایا اور کہا کہ ماں جی کیسی باتیں کرتی ہیں، مجھ سے کیوں معافی مانگ رہی ہیں؟ میں آپ کی بیٹی کی جگہ ہوں اور آپ میری ماں ہیں، مجھے شرمندہ نہ کریں، آئیں میرے ساتھ، اب آپ میرے ساتھ ہی رہیں گی۔ اور پھر ٹونی اس کو لے کر اپنے گھر کی طرف چل پڑی۔ گھر پہنچ کر اس نے کہا، بچوں دیکھو تمہاری دادی آئی ہیں۔ اور جب کوی نے دیکھا کہ اس کے پوتے پوتیاں اتنے پیارے ہیں تو اس نے گلے لگا لیا اور رونے لگی اور کہا کہ میری بچی مجھے معاف کر دو، میں نے تمہیں خود سے دور کیا، تمہارے اوپر بہت ظلم کیا، لیکن تم میرے ساتھ کتنا اچھا سلوک کر رہی ہو۔ ٹونی نے کہا، ارے ماں، یہ تو میرا فرض تھا، آپ کا کوئی قصور نہیں ہے، آپ کو سمجھ آ گئی، میرے لیے یہی کافی ہے، اب آپ فکر مت کریں، آپ یہیں پر رہا کریں۔ پھر وہ کوی اپنے پوتے پوتیوں کے ساتھ وہیں پر رہنے لگی۔ چڑیا نے اس کا بہت خیال رکھا۔ تو پیارے بچوں، یہ تھی ایک اچھی سی کہانی، مزیدار سی کہانی کہ دشمن کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو اور اس کو شرمندہ کر دو۔ تو آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ اگر آپ کو یہ کہانی ذرا سی بھی اچھی لگی ہے تو ابھی لائک، کمنٹ اور شیئر کر دیں تاکہ سب آپ کے دوست بن جائیں۔